बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु अला नबिय्यिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। आपका सवाल ये है कि औरत की आवाज़ पर्दा है या नहीं है। देखिए, अल्लाह की तौफीक के बाद चंद बातें मुझे इस सिलसिले में कहनी है। पहली बात तो यह है कि इसमें कोई शक नहीं कि औरत की आवाज़ पर्दा नहीं है, यानी गैर महरम औरत की आवाज़ को सुन सकता है। लेकिन सवाल ये है कि जब उलमा ये कहते हैं कि औरत की आवाज़ पर्दा नहीं, तो उसका माना क्या है, उसका मफ़हूम क्या लेते हैं। उसको मैं एक मिसाल देता हूँ आपको। उलमा ये कहते हैं कि मर्द जो है उसका सतर कहाँ से कहाँ तक है, नाफ से लेकर के घुटने तक, और बाद उलमा सिर्फ जो है सौअतैन को सतर मानते हैं और बाकी चीज़ों को वो काबिल सतर चीज़ नहीं समझते। लेकिन इसका क्या माना है कि एक शख्स है सिर्फ अंडरवियर पहन करके या नाफ के नीचे से ले करके घुटने तक कपड़ा पहन करके बाज़ारों में घूमता फिरे, वो कोई कह रहे क्या भाई क्या बात है, बाकी हमारा जिस स्तर में थोड़ी दाखिल है, तो इसको लोग क्या कहेंगे, कबूल करेंगे? ये चीज़ काबिल कबूल होगी? हर आदमी कहेगा नहीं। इसी तरीके से औरत के बारे में कहते हैं बाद एक फ़िक़ही कौल जो है कि औरत का सतर औरतों के सामने, महरम औरतों के सामने क्या है, वो नाफ से लेकर के वहाँ तक है। तो क्या मतलब, उनके दरमियान में औरत अपने ऐसे पूरे सीने सर हर चीज़ को खोल करके ऐसे घूमती रहेगी? इसका कोई भी कायल नहीं है। तो हमें ये बात समझना चाहिए कि औरत की आवाज़ पर्दा नहीं है, तो उसका माना क्या है। उसका माना ये है कि वक्त ज़रूरत और वक्त हाजत अगर उसे गैर महरम से बात करना है तो चंद हुदूद व क़ुयूद को सामने रख करके वो उनसे बात कर सकती है। वरना अगर यही माना होगा तो आप ये समझें कि अल्लाह तबारक व तआला ने नमाज में जहाँ औरत मर्द के पीछे नमाज पढ़ रही हो, वहाँ इमाम अगर गलती करता है तो सुबहान अल्लाह कहने की इजाज़त नहीं दी है। क्या इजाज़त दी है कि वहाँ पर अपनी हथेली मारे एक। हालांकि कहा जाता है पर्दा नहीं है ना। तलबिया पढ़ने में उलमा का इजमा इसके ऊपर है कि गैर महरम मर्दों की मौजूदगी में औरत अपनी आवाज़ तलबिया से बुलंद नहीं करेगी। क्यों भाई, औरत की आवाज़ पर्दा तो नहीं है, लेकिन क्यों नहीं बुलंद करेगी? आखिर ये हुदूद व क़ुयूद क्यों पाई जा रही हैं? अगर वो चीज़ उसी माना में है जिस माना में बाद लोग उसको लिया है, चाहे वो दिल के अंदर किसी मर्द की बुनियाद पर है या नासमझी की बुनियाद पर है। इसी तरीके से सुनन अबू दाऊद में वो रवायत है, कहते वो सहाबिया कौन है जिन्होंने कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं अपने घर में नमाज का एहतमाम करना चाहती हूँ। उम्मे ऐमन है हमारे पास, नहीं उम्मे ऐमन का क्या नाम है ध्यान से निकल रहा है, शहीदा जिनको कहा जाता था। तो उन्होंने अपने घर के अंदर नमाज पढ़ना, अपने घर के लोगों औरतों औरतों को लेकर नमाज पढ़ना चाहा तो आपने उन्हें नमाज पढ़ाने की इजाज़त दे दी, लेकिन आपने उन्हें अजान की इजाज़त नहीं दी, बल्कि उनके लिए एक मुअद्दिन मुतअय्यन किया, एक बूढ़े आदमी को उनके अजान दे दिया। मालूम यह हुआ कि औरत की आवाज़ पर्दा नहीं है, तो उसका ये माना नहीं है कि वो जहाँ चाहे अपनी आवाज़ को बुलंद करती और आवाज़ उठाती फिरे अपनी। उसका ये माना कहाँ है? उसका ये माना है कि उसे वक्त ज़रूरत अगर इस्तेमाल कर लिया जाए, हाजत के पेश नज़र अगर बात कर ले, किसी से कुछ पूछना है, सवाल पूछना है, ये करना है वो करना है, तो इसमें कोई हरज की बात नहीं है। गौर करें उस आयत के ऊपर जहाँ पर अल्लाह तबारक व तआला ने अज़वाज मुतहरात को तालीम दी है, इनित्तक़ैतुन्न फ़ला तख़ज़अन बिलक़ौल फ़यत्मअल्लज़ी फ़ी क़ल्बिही मरदुन। उस बात क्या बयान फरमाया, वक़ुल्न क़ौलन मअरूफ़ा। जी हाँ, अगर तुम्हारी आवाज़ लचकदार ना हो, तुम्हारी आवाज़ में शीरीनी ना हो, तुम्हारी आवाज़ में कुछ ऐसी मिलावट ना हो
تمہاری آواز کسی کو مزید گفتگو کو آگے بڑھانے کی اس میں دعوت نہ ہو. رائے دیکھیں یہی معنی ہے اس کا فلا تخضعن بالقول کا. مفسرین کی طرف جائیے تو اسی پر اکتفا نہیں کیا کہ تم اس کے بارے آزاد ہو, جو کچھ باتیں کرنا چاہو کرو, اسٹیج پر کھڑے ہو کے تقریریں کرو, بازاروں میں گانے گاتے پھرو, اسٹیج کے اوپر نظمیں پڑھو, قرآن کی تلاوت کرو. اسی پر اکتفا نہیں کیا. کیا فرمایا؟ وَقُلْنَ قَوْلًا مَعْرُوفًا, کہو معروف بات. معروف کی تفسیر میں آپ جائیے, معروف کی تفسیر میں آپ جائیے تو آپ کو معلوم ہوگا کہ مفسرین نے دو معنی اس کا لیا ہے. ایک معنی تو یہ ہے کہ وہ بات جائز, درست اور شریعت کے مطابق ہو. دوسری بات کیا ہے کہ وہ ضرورت حاجت کے مطابق ہو, حاجت سے زیادہ نہ ہو. یہ دونوں چیزیں مفسرین نے کی. یعنی قرآن نے فلا تخضعن بالقول نہیں کہا, اور فلا تخضعن بالقول میں ایک بات اور آپ توجہ دیجیے, فلا تخضعن بالقول میں صرف یہی نہیں داخل ہے کہ آواز شیریں ہو. اللہ تعالیٰ نے وقولا معروفا کہہ کر کے یہ وقلنا قولا معروفا بھی کر کے یہ بھی بات واضح کر دیا کہ ہر ایسا کلام تمہارا جس سے ان لوگوں کو دلچسپی بڑھے جن کے دلوں کے اندر مرض ہے, جن کے دلوں میں کھوٹ ہے, ایسی بات تمہیں کہنے کی اجازت لوگوں کے سامنے نہیں. آج آپ دیکھیں بعض ہماری بہنوں کی جو تقریریں ہیں ان میں ایسی جنسی بات بیان کی جاتی ہے. آیا بتائیے کہ ایک نوجوان لڑکا ہو, ایک نوجوان مرد ہے, اس کا دل اس طرف مائل ہوگا نہیں مائل ہوگا سننے کے لیے؟ کوئی انکار نہیں کرتا کہ وہ سننے کے لیے مائل نہیں ہوگا. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ عورت کی آواز پردہ نہیں ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن اس کا معنی کیا ہے؟ اس کا معنی یہ ہے کہ وہ استعمال کرے کہاں؟ وقت حاجت, وقت ضرورت. جیسے انسان کا کندھا, اس کا پیٹ سطر میں داخل نہیں ہے, لیکن اس کا یہ معنی نہیں کہ بازار میں اسے کھولتا چلے, نہیں. اگر حاجت بن گئی تو اس کے کھول لے, کپڑا بدلنا ہے اسے مجبوری ہو گئی لوگوں کے سامنے بدل لے, کوئی منع نہیں کرتا ہے, کوئی منع نہیں کرے گا. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ معنی ہے عورت کی آواز کے پردہ نہ ہونے کا. یہ اس کا معنی نہیں ہے کہ وہ جہاں چاہے اپنی آواز کو بلند کرتی اور تقریر کرتی اور یہ کرتی پھرے ہر قسم کے لوگوں کے سامنے. میں نہیں سمجھتا کہ دنیا کا کوئی سمجھدار عالم, میں ایک چھوٹا سا طالب علم ہوں, میں عالم نہیں, میں علماء کی بات نقل کر رہا ہوں, یہ اس کی اجازت دے گا کہ یہ صورتحال ہونی چاہیے جو آج ہمارے یہاں اس چیز کو بنیاد بنا کر کے پیش کی جا رہی ہے. اور یہ کہنا کہ حضرت بہت سی محدثات گزری ہیں, بالکل ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. اگر لے کے تو دسیوں ایسی مل جائیں گی, حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا لے کر کے آخر تک مل جائیں گی. لیکن کیا ان کی مجلس ایسے ہی عام ہوتی تھی کہ ہر کس و ناکس حاضر ہوتا تھا اور وہ حدیث پڑھتی تھی, یا کہ ان کے سامنے حدیث پڑھی جاتی تھی اور وہ اس کے اوپر ہاں یا موافقہ دے دیتی تھی؟ یہ چیز بھی تو ہونی چاہیے نا. اور حدیث کا پڑھنا عام باتوں سے مختلف ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس جب لوگ آتے تھے پوچھتے تھے وہ حدیثیں بیان کر دیتی تھی, لیکن یہ نہیں کہ ہر کس و ناکس دنیا کا ہر چھوٹا بڑا انسان جس کو موقع ملے جا کر کے آپ کی آواز سن لے, جس کو موقع ملے جا کر کے آپ کو تقریر کرنے کے لیے کہہ دے. یہ کہاں کس سے ثابت ہو رہا ہے؟ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے ان بھائیوں کو اس پر بھی توجہ دینی چاہیے جو یہ کہتے ہیں کہ عورت کی آواز پردہ نہیں ہے. ہم بھی کہتے ہیں پردہ نہیں ہے, لیکن پردہ نہ ہونے کا معنی کیا ہے اس کے اوپر بھی توجہ دینی چاہیے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.